बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सलामुल्लाहि अला बक़ियतिल्लाहिल आज़म। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम टीवी से आपके हाज़िर ख़िदमत है और इस वक्त प्रोग्राम मारिफ़त मुंतज़र अजल्लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ को आप मुलाहिज़ा फ़रमा रहे हैं। यह आयाम मख़सूस है कल का दिन और आज की रात जो आने वाली है शहादत हज़रत इमाम तक़ी जवाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ। लिहाजा इस मुनासिबत से तमाम मोमिनीन की खिदमत में मुंतज़रान हज़रत इमाम ज़माना अजल्लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ की खिदमत में और बिलखुसूस ज़माने के इमाम हज़रत बक़ियतुल्लाहिल आज़म इमाम ज़माना अजल्लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ की खिदमत में तस्लियत और ताज़ियत अर्ज़ करते हैं। यकीनन तमाम शियायान हज़रत अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए मौका गम है, गम का मौका है और तमाम के तमाम मोमिनीन यकीनन कल के दिन और आज रात से आज़ादारी हज़रत इमाम तक़ी जवाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम में यकीनन मशगूल रहेंगे और अज़ीम सआदत है ग़ैबत इमाम ज़माना अजल्लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ में कि हम इस कदर हमारी लियाक़त है, हमारे लिए बाइस फ़ख्र है कि हमें ये लियाक़त हासिल है कि हम अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के गम को अपना गम समझते हैं और अहले बैत की खुशी को अपनी खुशी समझते हैं। बल्कि इससे बालातर है कि ख़ुद अहले बैत की उन अज़ीम आयाम को लोगों के सामने पेश कर देते हैं और ये दिन जो है वह आयाम गम शुमार होते हैं, जहाँ शहादतों के दिन होते हैं और कुछ जो विलादतों के दिन होते हैं तो जश्न मनाते हैं। ये हमारे लिए फ़ख्र का मकाम है यकीनन कि उम्मत इस्लामिया में एक ऐसा गिरोह है जो अहले बैत को याद रखे हुए हैं। बल्कि ये अहले बैत पर कोई एहसान नहीं है, ये अपने आप पर एहसान है, चूँकि ख़ुद रसूलुल्लाह के उस अज़ीम ज़हमत का, उस अज़ीम हिदायत का जो बशरियत को उन्होंने हिदायत दे दी, यकीनन उन्होंने इस बदले में जब लोग इकट्ठा हुए और उन्होंने कहा कि रसूलुल्लाह हमसे आप कुछ तलब कीजिएगा, हम आपकी कुछ खिदमत करना चाहते हैं। रुआसाए अरब जमा हो गए, उन्होंने कहा हम कुछ करना चाहते हैं, आपके लिए कोई खिदमत करना चाहते हैं। आपने हमें हिदायत दी। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि यकीन वही इलाही के मुताबिक फरमाया कि कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्ला अल-मवद्दत फ़िल क़ुरबा, मुझे और कुछ भी नहीं चाहिए, मेरे आकारे, मेरे औलाद, मेरे रिश्तेदारों से मवद्दत इख्तियार करो। तो यकीनन ये अजर रसालत है जो कि अदा हो रहा है और उसकी अदायगी यकीनन मुमकिन नहीं है। हत्ता रसूलुल्लाह के एक हिदायत की उन्होंने तो बहुत हिदायत फरमाई, एक हिदायत को कोई उसका अजर नहीं दे सकता, लेकिन यह है कि ख़ुद अपनी कोशिश साई तलाश ये ज़रूरी है। और इस एतबार से अजर रसालत की देने के साथ साथ इंसान की रूहानी तस्कीन मिलती है इन आयाम को मनाने से। यकीनन हर वो दिन जो खुदा की तरफ आपको लेके जाए वो शाआयर इलाही होता है। तो ये वो आयाम है कि ये इनसे अल्लाह की तरफ इंसान करीब होता जाता है, यानी इंसान को क़ुर्ब इलाही नसीब होती है। इन्हीं आयाम से इंसान अल्लाह के नज़दीक जाता है। कोई ऐसा शख्स नहीं, दुश्मनान अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ने जो प्रोपेगेंडा किया हुआ है कि ये लोग जो है अपने रसूमात को मना रहे हैं और सारी ज़िंदगी इनकी रसूमात में गुज़र जाती है, तो ये वो दुश्मनान अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के नज़रियात है, वगरना कोई रस्म नहीं है, ये कोई आदत नहीं है कि हम आदत कर रहे हैं, बल्कि ये वो कुर्ब इलाही और शाआयर इलाही और जिनको आयामुल्लाह कहते हैं, खुदा के दिन कहते हैं, ये वही दिन है कि जिसमें एक मोमिन अल्लाह के करीब जाता है। और अल्लाह के करीब जाना ज़रूरी है कि इंसान अल्लाह का कुर्ब, बंदा अल्लाह का कुर्ब हासिल करे। तो ये हमारे लिए
क़ुर्ब के मकाम है और हम इन्हीं आयाम के ज़रिए से मजालिस बरगुज़ार होते हैं। और बिलखुसूस चाहे गम जिसका भी हो, हज़रत सैयद शुहदा अलैहिस्सलाम के मसाइब पढ़े जाते हैं और रब दिया जाता है उन मसाइब को आशूरा के साथ के ऐसे कोई मसाइब नहीं, तेरी तरह कोई मसाइब नहीं थे और तेरी तरह वो कोई नहीं था कि वो दिन ऐसा दिन नहीं जो तेरा दिन था, और ऐसी कोई मुसीबत नहीं और जो सैयद शुहदा की मुसीबत थी। यकीनन ये वो मकाम है और यही चीज़ ख़ुद ग़ैबत इमाम में अजल्लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ में यकीनन रज़ायत इमाम भी है कि इमाम वक्त के इमाम भी हमसे यही चाहते हैं। चूँकि सुन्नत जो रही आज़ादारी के उन्वान से, तो तमाम आइम्मा अत्हार अलैहिस्सलातु वस्सलाम में ये चीज़ मरसूम थी कि जब भी आज़ादारी का बाकायदा प्रोग्राम रखा जाता था और आज़ादारी होती थी, कम तरीन इम्कानात के बावजूद भी आज़ादारी होती थी। तो ये वही सिलसिला है और जो हर इमाम की सुन्नत है, यकीन वो इमाम ज़माना है जल्लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ की भी सुन्नत है। और हमने तो अर्ज़ कर दिया कि ख़ुद ज़िक्र होती शहादत एक इमाम की है, ज़िक्र सैयद शुहदा का होता है। और आखिर में रब्त ज़ाकिरीन इसी उन्वान से दे देते हैं कि तेरी तरह कोई दिन नहीं, वो दिन ऐसा नहीं, मुसीबत सब की है लेकिन ऐसा दिन नहीं जैसे आशूरे का दिन था जहाँ पर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम यकीनन मज़लूम वाक़या हुए थे। और यही तमाम आइम्मा अत्हार की दिल का सकून भी था कि ज़िक्र सैयद शुहदा अलैहिस्सलाम को कर लिया जाए और उसी पर रो लिया जाए। यकीनन सब आइम्मा के लिए आज़ादारी है लेकिन रब्त जो है वो सैयद शुहदा से ही देते हैं उनको। तो ये हमारे पाक व हिंद, बल्कि पाक व हिंद के अलावा ख़ुद अरब और ईरान में भी इसी तरीके से ही ये ज़िक्र मुसीबत का सिलसिला होता है। और हम सब के आज़ादार है, तमाम अइम्मा अत्हार अलैहिमुस्सलाम के आज़ादार है और बिलखुसूस सैयद शुहदा के आज़ादार है। दिल को जो ठंडक मिलती है सैयद शुहदा अलैहिस्सलाम से मिलती है। कोई अपना भी फौत हो जाए हम ज़िक्र मुसीबत शुरू कर देते हैं। यकीनन वो मरहम चाहिए हर दिल को, यानी गम जितना भी बड़ा गम हो आपका, आपके वालिद फौत हो जाए, वालदा फौत हो जाए, भाई फौत हो जाए, कोई भी हो गम, बहुत बड़ा गम हो, सैयद शुहदा का जो नाम आ जाए दिल को एक सकून मिल जाता है, मरहम है। यकीनन अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का भी यही मरहम हुआ करता था और साहिब ज़मान के दिल का भी मरहम यही ज़िक्र है, यही उनके जद का ज़िक्र है। तो यकीनन तमाम मोमिनीन के लिए ये मौका जो है वो अजीम मौका है और यकीनन वो शायर इलाही की दिफा करना है, शायर इलाही वो काम करना है जिससे इंसान अल्लाह का कुर्ब हासिल हो जाए और ख़ुद इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की रज़ायत भी शामिल हाल हो जाएगी इंशाअल्लाह। और इसके अलावा ख़ुद इस दिन की, अज़ीम दिन की मुअर्रफ़ी भी हो जाएगी कि लोगों के लिए भी चीज़ वाज़ेह हो जाए कि इमाम तक़ी जवाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम कौन थे और कौन सी ऐसी कैसी शख्सियत थी कि ख़ुद हज़रत इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिनके इमामत के ऊपर लोग इश्कालात करते थे और ये कहते थे कि रसूलुल्लाह ने फरमाया है कि हर इमाम के बाद उसका बेटा इमाम बनेगा। इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का कोई बेटा नहीं है, तो लोग इश्कालात कर रहे थे कि ये वो इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम नहीं है जो हदीस लौह में मौजूद है कि नाऊज़ु बिल्लाह, यानी ये उनका कहना था और बहुत सारे लोग गुमराह हो गए थे। तो उन्होंने कहा इनका कोई बेटा नहीं है तो इस वजह से ये इमाम नहीं है। तो 47 या 48 साल या 50 साल इस अरसे में जब हज़रत इमाम जवाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़हूर हुआ तो इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने एक अजीब जुमला फरमाया सआदत तरीन है ये बच्चा, इससे सआदत तरीन बच्चा कोई नहीं है कि जिसने मेरी इमामत की भी दिफा कर दी, मेरी इमामत को भी लोगों के लिए वाज़ेह कर दिया और ख़ुद अपनी इमामत को भी वाज़ेह कर दिया। अल्लाह अकबर। खूबसूरत जुमला है ये कि जहाँ वालिद हो, इमाम हो, वो अपने बच्चे पर इस तरह फ़ख्र करे। नहायत ही इश्क से भरा हुआ लम्हा है और आज़ादारी के आयाम है। मौला सबको सलामत रखे। इंशाअल्लाह आज की गुफ्तगू महदवियत पर करेंगे। इमाम तक़ी जवाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कलाम में जो महदवियत के पर इशारे हुए हैं, यकीनन तमाम अइम्मा की तरह उन पर इंशाअल्लाह गुफ्तगू करेंगे। यहाँ पर लेते हैं छोटा सा ब्रेक। प्रोग्राम के नेक्स्ट सेगमेंट में आपके हाज़िर खिदमत रहेंगे।
इस वक्त आप प्रोग्राम मारिफत मुंतज़र अजल्लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ को मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम 4 आलमी चैनल से। और मौका जो है वो शहादत हज़रत इमाम जवाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम है कि जहाँ पर शियायान अली अलैहिस्सलाम के लिए यह मौका अज़ीम मौका है, क़ुर्ब इलाही का मौका है और आज़ादारी का मौका है। यकीनन आज़ादारी के ज़रिए से ही इंसान उस मंज़िल तक पहुँच सकता है कि जहाँ इंसान को कमाल हासिल हो जाए। और हकीकी इरफान भी यही है। लोग बहुत सारी चीज़ों में इरफान ढूंढते हैं कि हम आरिफ बन जाए। आरिफ ऐसे नहीं बनेगा। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के अलावा कौन आरिफ बन सकता है? कौन है ऐसा शख्स जो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के अलावा सर को झुका के कोई और ज़िक्र अस्कार शुरू कर दे और वो जाके आरिफ बन जाएगा? इरफान का सबसे बड़ा दरवाज़ा जो है वो आज़ादारी सैयद शुहदा अलैहिस्सलाम है। यकीनन तमाम आइमा, लेकिन जैसे अर्ज़ कर चुके हैं कि दिल का मरहम जो है वो सैयद शुहदा, बल्कि तमाम अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के क़ल्ब नाज़नीन का मरहम जो है वो ख़ुद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ज़िक्र है। तो यही औज कमाल है, औज दीन है, औज वो चीज़ है, वो इरफान है, वो मारिफत है जो इंसान की किस्मत में आ जाता है इसी आज़ादारियों से। और ये मौका जो है यकीनन इस वक्त ख़ुद जिस तरीके से काज़िमैन में ये नहायत ही लोगों का हुजूम होगा, चूँकि वहाँ पर हज़रत जो है वो मदफून हैं, तो नहायत ही वहाँ पर हुजूम होगा इस वक्त। और खुशकिस्मत है वो लोग के जो कल के दिन के लिए या आज की रात के लिए काज़िमैन शरीफैन जाने की सआदत हासिल करें। यकीनन ये वो मकाम है कि जहाँ इस मकाम पर ख़ुद हज़रत इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम, जो कि कुछ दिन पहले विलादत थी, ख़ुद इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ज़्यादा तवस्सुल करना चाहिए। चूँकि ये मकाम जो है एक तरफ उनके वालिद बुज़ुर्गवार हज़रत इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम मदफून है और दूसरी तरफ उनके नूरे चश्मान हज़रत इमाम तक़ी जवाद अलैहिस्सलाम मदफून है। तो ये मकाम यकीनन ईरानी लोग जब वहाँ पर जाते हैं तो वो तवस्सुल करते हैं, काज़िमैन से मशहद मुक़द्दस में तवस्सुल करते हैं सुल्तान अरब वल अजम अली इब्न मूसा रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ। चूँकि ये वो मकाम है कि जहाँ पर हज़रत के वालिद भी दफन है और हज़रत का इकलौता बेटा इमाम जवाद अलैहिस्सलाम भी दफन है, दोनों है। यानी इस मकाम को काज़िमैन भी कहते हैं और जवादैन भी कहते हैं बाज़ लोग इनको। यानी यहाँ इस मकाम को जो काज़िमिया के नाम से, अरबी में काज़िमिया के नाम से ये मकाम है बगदाद में, तो ये जो है इसको काज़िमैन भी कहते हैं। यानी ये दोनों काज़िमैन है। और जवादैन भी कहते हैं कि दोनों ही जवाद है। यकीनन एक ही नूर है, एक ही मंजिलत है, एक ही शख्सियत है, सिर्फ जो है वो चेहरे बदल बदल के आते हैं, वगरना नूर जो है वो एक है और एक ही नूर है। तो ये वो है कि जहाँ से लोग जो है ईरानी लोग मखसूसन वो वहाँ से आके जब इस मकाम पे काज़मिया में पहुँच जाते हैं तो वहाँ हज़रत इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से तवस्सुल करते हैं। क्योंकि ये वो मकाम है कि जहाँ हज़रत अली इब्न मूसा रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फ़र्जंद भी है और अली इब्न मूसा रज़ा अलैहिस्सलाम के वालिद गिरामी भी है। तो यहाँ से उनको वास्ता दिया जाता है इन दो बुज़ुर्गवारों का और रुख कर लेते हैं मशहद मुक़द्दस खुरासान की तरफ और कहते हैं कि या इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम, हम जो है इस मकाम पर पहुँचे हैं कि जहाँ ये दो हस्तियाँ हैं, आप हमारी दादरसी कीजिए। क्या खूबसूरत तरीका है तवस्सुल का। हमने तवस्सुल के बड़े तरीके देखे हैं। वाक़यन दिल इंसान का जो है वो दिल पर असर करने वाले मौक़े हमने देखे हैं। मसलन करबला में यहाँ पर पहुँच जाते हैं, वहाँ पर मसलन सैयद शुहदा अलैहिस्सलाम को वास्ता देते हैं हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम का। कहते हैं या सैयद शुहदा, वास्ता है हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम का। और जहाँ वहाँ बाज़ मोमिनीन ऐसी भी हैं जो बाबुल हवाइज से जब मुतवस्सिल होते हैं तो वो उनको वास्ता देते हैं शाम का, कि आपको शाम वाली बीबी का वास्ता है। अल्लाह अकबर, क्या खूबसूरत अंदाज़ है ये तवस्सुल का कि अहले बैत के नज़दीक इंसान चला जाता है
اور یقین دعائیں مستجاب ہوتی ہے۔ میں تو یہ کہتا ہوں بیوقوف ہے وہ انسان جو اپنے دنیاوی امور کے لیے دعائیں مانگنا شروع کرے۔ یار تو دل کی تسکین کے لیے تو دعا کر لے، خدا تجھے کمال تک پہنچا دے گا، تجھے بنیاز کر دے گا، تجھے کوئی ضرورت ہی نہیں ہوگی اس دنیا کی۔ خدا کی قسم یہ میں کہہ رہا ہوں، بہت ہی بیوقوفی کا مقام ہے کہ انسان ان ہستیوں کے پاس آ کے دنیاوی امور کے لیے جا کے انسان جو ہے وہ توسل شروع کرے، میرے یہ کر لے، میرے وہ۔ دنیاوی امور کچھ نہیں ہوتے۔ میں آپ کو بتا دوں سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ اگر انسان انہوں نے کسی کو سکون دے دیا، کسی کو سکون دے دیا، کسی کو تسکین دے دی، یہ دنیا سے بے نیاز کرنے والے ہیں۔ دنیا سے بے نیاز ہو جاؤ گے، ایسے بے نیاز کر دے گا کہ آپ کو دنیا کی ضرورت ہی نہیں ہوگی۔ تو دیکھ تو لے، تو قرب کے مقام تک تو پہنچ، تیرے عرفان کو تو بڑھا، تو اپنے معرفت کے حدود میں تو جا، تجھے ایک دفعہ اندازہ تو ہو جائے کہ کیا ہے یہ ہستیاں۔ خدا کی قسم آپ کے جو ہے وہ زندگی کو بدل دے، آپ کو اسی دنیا میں جو ہے وہ جنت بنا دے تیرے لیے۔ یہ وہ ہستیاں ہیں۔ ہم لوگ جو ہے بس اوقات جو بس اس موقع پر کہ یقیناً آج کی رات جو ہے وہ توسل کی رات ہے، حضرت امام جواد علیہ السلام سے، یا امام جواد علیہ السلام کو وسیلہ بنا کے دوسرے ائمہ سے، یا خدا تعالیٰ کے نزدیک جس کا جیسا عقیدہ ہے۔ ہمارا تو یہ عقیدہ ہے کہ تمام کے تمام اختیارات کے مالک ہے، یہ سب کچھ دے سکتے ہیں، ہمارا تو یہ عقیدہ ہے۔ اور باقی جس کا جیسا بھی عقیدہ ہو، آپ مثلا ان کو خدا کے لیے وسیلہ بنا دیں، یہ بھی ٹھیک ہے، کر لیں۔ جس کا اپنے عقیدے کے مطابق وہ آدمی توسل کرے گا، توسل اپنے عقیدے کے عنوان سے ہے، توسل عقیدے کے عنوان سے ہے، تو جس کا جیسا عقیدہ ہے اس طریقے سے وہ توسل کرے۔ لیکن یہ توسل کی رات ہے۔ تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ ہم لوگ مثلا آ کے اس مقامات مقدس یا بعض ایسے دنوں میں اپنے وطن سے دور بیٹھے ہیں، یقین کچھ ایسے دن ہوتے ہیں کہ اللہ اگر اس دن کوئی بندہ فوت ہو جائے، حتیٰ ایسا شخص جو زیادہ نیک آدمی بھی نہ ہو، اس کے ساتھ حساب کتاب اللہ نہیں کرتا، کہتا ہے یہ دن گزارنے دو پھر اس کے بعد حساب ہوگا۔ یعنی یہ جس کو کہا جائے کہ چھٹیوں والے دن ہوتے ہیں اللہ کی۔ ایسا رحیم و کریم ہے کہ یہ دن جو ہے وہ کسی مردے کے ساتھ حساب کتاب نہیں ہوتا۔ بعض دنوں میں ایام اللہ کے دن ہے، جیسے بعض مہینوں کو بعض مہینوں پر فضیلت حاصل، اس طرح بعض دنوں کے بعض دنوں پر فضیلت حاصل ہے۔ تو یہ وہ دن ہے کہ جہاں انسان کو توسل کرنا چاہیے، توسل۔ اور توسل میں نے عرض کر دیا، دنیاوی امور کے لیے توسل مت کیجیے گا، دنیاوی امور دنیا میں کچھ نہیں رکھا ہے۔ توسل کرنا اپنے خود روح کو نزدیک کرنے کے لیے توسل کرے، حضرات اہل بیت علیہ السلام کے ساتھ روح نزدیک ہو جائے۔ خدا کی قسم گارنٹی ہے یہ کہ آپ کے دل کو اگر ایک دفعہ سکون حاصل ہو گیا، آپ کے دل کو اللہ نے جو ہے وہ اپنے قرب وہاں تک پہنچا دی، آپ اللہ کے نزدیک ہو گئے، آپ اس دنیا سے بیزار ہو جاؤ گے۔ دنیا ہے کیا چیز؟ کچھ بھی نہیں ہے دنیا۔ دنیا سے بیزاری بھی ہو جائے گی، یہ نہیں کہ انسان جو ہے بیزاری ہو جائے دنیا میں اس کو ذلت کا سامنا کرنا پڑے گا، نہیں، وہ دنیا میں بھی عزت سے رہے گا اور آخرت میں بھی عزت سے رہے گا۔ ذلت کو انسان سے دور کر دیتا ہے، ذلت دور ہو جاتی ہے۔ یہ ایسی ہستیاں ہیں، یہ جس کو دے دیتے ہیں۔ وہ واقعہ ہے معاویہ کا، معاویہ ابن ابی سفیان جو کہ ہمیشہ امیر المومنین علیہ السلام سے مقابلہ کرتا تھا۔ یہ واقعہ بیان کر لوں پھر اپنے موضوع کی طرف آنے کی کوشش کرتا ہوں۔ باتیں ہو جاتی ہے تو بعض چیزوں کو میں بیان کرنے کی ضرورت سمجھتا ہوں توسل کے عنوان سے۔ تو بات یہ ہے کہ اہل بیت اگر کسی کو دے دیں تو اس کا کیا مقام ہے، کوئی دنیا والے دے دیں تو ان کا کیا مقام ہے، اس پر یہ واقعہ بیان کر رہا ہوں۔ معاویہ ہمیشہ حضرت امیر المومنین علیہ السلام سے کوشش کرتا تھا برابری کر سکے۔ امیر المومنین علیہ السلام سخی تھے، سخاوت بھی ایسی سخاوت تھی کہ کسی کو کبھی واپس نہیں پلٹاتے تھے۔ وَيُطْعِمُونَ طَعَامًا عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا۔ سخاوت ایسی سخاوت ہے کہ کوئی آ جائے تو علی کے در سے، فاطمہ اور علی کے در سے سلام اللہ علیہما کے در سے واپس نہیں جاتے، واپس کوئی نہیں جاتا، ایسے سخی ہے۔ تو معاویہ نے ہمیشہ امیر المومنین علیہ السلام سے برابری کرنے کی کوشش کرتا تھا۔ فقیر شام تو ایک دفعہ اس نے پوچھ لیا، کہتا ہے یا امیر المومنین علیہ السلام کیوں اتنی محبت لوگ کرتے ہیں؟
تو لوگوں نے کہا کہ محبت کی وجوہات ہے. انہوں نے کہا کیا وجوہات ہے؟ انہوں نے کہا وہ سخی ہے، عطا کرنے والا ہے، تو بخیل ہے. بخیلوں سے کوئی محبت نہیں کرتا، سخیوں سے لوگ محبت کرتے ہیں. یہ ایک چیز بھی وضاحت کروں، اگر دنیا میں انسان نے عزت کمانی ہے نا، سخی بن جائے. سخی بن جائے لوگ عزت کریں گے، احترام کریں گے. سخی جو ہے وہ بہت بڑا جوان مرد ہوتا ہے. یہ میں آپ کو بتا دوں، جوان مرد وہ نہیں ہوتا جو جنگ تلوار لے کے وہ اٹیک کرے. یہ جوان مرد نہیں ہوتا. جوان مرد کا معنی یہ ہوتا ہے کہ سخی ہوتا ہے، وہ شخص سخاوت مند ہوتا ہے. کوئی شخص اس کے سامنے آ جائے اس کو منع نہیں کرتا. فرمایا السخی حبیب اللہ السخی حبیب اللہ ولو کان الکافرہ. سخی خدا کا دوست ہے چاہے وہ کافر ہی نہ ہو. البخیل عدو اللہ ولو کان زاہدہ. بخیل خدا کا دشمن ہے چاہے عابد اور زاہدی کیوں نہ ہو. تو معاویہ نے سوال کیا کہ امیر المومنین علیہ السلام سے کیوں لوگ محبت کرتے ہیں؟ ایک منافق بیٹھا ہوا تھا، سمجھدار تھا، اس نے کہہ دیا، فریبکار نیرنگ تھا، سمجھدار تو نہیں کہہ سکتے، سمجھدار علی کے شیعہ ہوتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ وہ سخاوت مند ہے، سخی ہے، لوگوں کو عطا کرتا ہے، اس وجہ سے لوگ محبت کرتے ہیں. تو اس نے کہا کوئی ایسا فقیر لے کے آؤ جس کو مولا امیر المومنین علیہ السلام نے کچھ دیا ہو. ایک فقیر کو لایا گیا تو اس سے پوچھا گیا کہ آپ کو کتنا دیا تھا حضرت نے، امیر المومنین نے، کوفہ میں؟ تو اس نے کہا مجھے 1 دینار دیا تھا. تو اس نے کہا چلو لے آؤ. ایک پورے کیسے کو لے آئے اور وہاں ان کو رکھ دیا. اس میں 100 دینار تھے. اس نے کہا چل لوگوں کو بتا دے کہ میں علی کے پاس کوفے میں گیا تو اس نے 1 دینار دے دیا، معاویہ کے پاس شام میں گیا اس نے 100 دینار دے دیے. تو یہ شخص آیا، اس نے بہرحال جیسا بھی تھا کہ یہ بات تو امیر المومنین تک پہنچی. اس نے کہا کہ ایک شخص ہے اس کو معاویہ نے 100 دینار دے دیے جس کو آپ نے 1 دینار دیا تھا. تو مولا نے مسکرا کے فرمایا، اس نے کہا معاویہ کے 100 دینار اور میرے 1 دینار میں بڑا فرق ہے. وہ 100 دینار دے دیتا ہے، 100 دینار 1 دن تک نہیں چلتے، ختم ہو جاتے ہیں. اور میں جس کو 1 دینار دے دوں اس کے لیے تو چھوڑو، اس کے 7 پشتوں کے لیے کافی ہے. اللہ اکبر. یعنی برکت دینے میں منافقت میں اور امیر المومنین اور ان سے جو توسل کر لیں، اللہ کی قسم یہ وہی 1 دینار والی بات ہے. 1 دینار والی بات ہے جو آپ کی زندگی جا کے بنا دے، آپ کی زندگی بنا دے. ایسا سخی ہے. یعنی وہ شخص کا واقعہ جو کہ جو حالت رکوع میں اس کو زکوٰۃ ملی تھی امیر المومنین علیہ السلام سے، وہ اپنے دور کا بہت بڑا رئیس بن چکا تھا. جو حالت رکوع میں انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعین. جو حالت رکوع میں زکوٰۃ دیتے ہیں، حالت رکوع میں زکوٰۃ دی اس فقیر کو، جا کے اس کی زندگی بن گئی. 1 عقیق دے دیا تھا، 1 عقیق. یہ امیر المومنین کی سخاوت ہے. کسی کو 1 دینار تو دے دے، اس کی زندگی بن جائیں گے. اور دوسرے دنیاداروں سے آپ جا کے لیتے رہو، دنیاداروں سے لیتے رہو، تیرے 2 دن اسے نہیں چلتے. آپ نے غور کیا ہوگا بعض جب دفعہ انسان کے پاس بڑے پیسے ہوتے ہیں 2 دن نہیں ٹکتے، مصیبتوں پہ مصیبتیں آتی رہتی ہے، پیسے خرچ ہو جاتے ہیں. اور جو 1 دینار دے دیا بس اوقات وہی 1 دینار ہو گیا تو 1 دینار سے پوری بادشاہت بن گئی. برکت جو آ گئی تو آ گئی. تو یہ وہ در ہے، یہ وہی مقام ہے جو کہ ہم لوگوں کے لیے کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اس در سے عرفان کے ساتھ مانگے، دنیا داروں کی طرح نہ مانگے. یہ دوسرے لوگ جو یہ دوسرے لوگ ہیں جو درباروں پہ جا کے وہاں پر رونا دھونا شروع کر دیتا ہے. ایک مومن جو ہے اس کی عقل کا تقاضا کتنا ہے، وہ کیسے سوچتا ہے، یہ دوسرے لوگوں سے مختلف ہونا چاہیے. تو علی کا شیعہ ہے تو پھر تیرے مزاج میں شہنشاہی ہونی چاہیے، تیرے مزاج میں شہنشاہی ہونی چاہیے، گدائی نہیں ہونی چاہیے. گدا ہے لیکن آپ کے مزاج میں شہنشاہی ہونی چاہیے، اور ایسے مانگے جیسے مانگنے کا حق ہے. دنیا اور آخرت کی خیر ہے ان سے سخاوت، ان کی سخاوت ہے. اور تو جو بندہ ہے تو ایسا دے دیں گے کہ
زندگی تیری بن جائے تو دنیا سے بے نیاز ہو جائے گا۔ تو ہم لوگوں کو کوشش کرنی چاہیے، اور یقیناً جہاں تسکین ہے، سکون ہے کہ ہم الحمدللہ ان ایام کو مناتے ہیں، جہاں یہ کل کا دن ہے اور آج کی رات جو مناتے ہیں، ان ایام کو خوش بختی ہے ہمارے لیے، اور یقیناً ہمارے امام کے دل کا سکون ہے یہ کہ ہمیں اپنے وقت کا امام کو بھی راضی کرنا ہے، رضائے امامت حاصل کرنی ہے۔ رضائے امامت رضا الہی ہے، تو اس رضایت کے حصول کے لیے ہم نے کوشش کی تمام مومنین نے کہ عزاداریاں برگزار کی جائے اور حضرت امام تقی جواد علیہ السلام کا تذکرہ ہو جائے۔ ہمارا یہ پروگرام عارفت منتظر اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف، جہاں بحث ہوتی ہے صاحب الزمان کی اپنی لا علمی میں، عرض کر رہا ہوں، اور علماء کرام بھی گفتگو فرماتے ہیں اس پروگرام میں، جیسے دوسرے ائمہ نے حضرت امام مہدی عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے قیام کے بارے میں اشارے فرمائے، بلکہ وضاحت فرمائے، حضرت رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ سے لے کر حضرت امام حسن عسکری علیہ السلام تک سب ائمہ نے احادیث بیان فرمائے، لوگوں کو بیان کر دیا کہ امام جو ہے ہمارے مہدی جو ہے وہ کیسے ہوں گے، بلکہ امام کی حکومت کی طرف بھی اشارہ فرمایا کہ حکومت تو ہماری تب قائم ہوگی جب ہمارا قائم آ جائے۔ حتیٰ امام کی عدالت کی طرف بھی اشارہ کر دیا، کہا عدالت ایسی ہوگی، ایسی خدائی عدالت ہوگی جیسے عدالت کا حق ہے۔ سخاوت کی طرف بھی اشارہ کر دیا، کہتا ہے سخاوت ایسا سخی ہے وہ کہ سخاوت کی انتہا اور اوج پر ہے، ایسا سخی ہے کہ اس کی حکومت میں لوگ پھرتے رہیں گے کہ کوئی مستحق مل جائے کہ ہم اسے اپنی یہ واجبات دے دیں، کوئی اس کو مستحق نہیں ملے گا۔ اور اس کے علم کی طرف بھی اشارہ فرما دیا، فرمایا ایسا علم ہوگا کہ جو ابھی 3 درجے کا علم جو ہے، 3 باب علم کے کھل چکے ہیں، جب وہ تشریف لے آئیں گے تو 30 باب کھل جائیں گے، نہیں 10 برابر 30 باب کھل جائیں گے۔ شرق عالم سے لے کے غرب عالم تک کسی مفتی کی ضرورت نہیں ہوگی، مومنین جو ہے وہ حضرت کو ہمیشہ دیکھتے رہیں گے، جو مسئلہ ہوگا اس کا جواب بھی اس کو ملے گا۔ اللہ اکبر۔ اور جہاں توسل کی بات آئی، میں یہ جملہ آج ضروری سمجھتا ہوں کہ کہوں، بڑا عجیب جملہ ہے، عجیب جملے ہیں۔ جب مظالم ہوتے تھے، رسول اللہ پہ جب مظالم ہوتے تھے تو رسول اللہ بار بار تنبیہ کرتے تھے، میرا فرزند قائم کا ظہور ہو جائے تو میرا بدلہ وہ لے گا۔ امیر المومنین علیہ السلام کے کلام میں بھی کچھ اس طریقے سے توسل موجود ہے۔ اور سیدہ سلام اللہ علیہ کی جب وقت شہادت ظالم نے ظلم کر دیا تو کہتے ان کی زبان مبارک سے آواز نکلی، یا مہدی۔ یہ وہ مقام توسل ہے کہ ہماری امیدوں کی جو آخری انتہا ہے وہ امام مہدی ہے۔ نہایت ہی مقام دقت ہے، اور جب امام رضا علیہ السلام، امام جعفر صادق علیہ السلام، امام محمد باقر علیہ السلام، امام رضا علیہ السلام جیسے جو حدیث ہے، کسی نے کہا کہ آپ تذکرہ کرتے ہیں اس حکومت کی طرف، کیا آپ وہ نہیں ہے؟ تو امام نے فرمایا میں تو ضعیف ہوں، اگر وہ آ جائے تو وہ اس قدر قوی ہے کہ اگر بین جبلین صدا کر دے، آواز دے دے تو جو پہاڑ ہے وہ ریزہ ریزہ ہو جائے، اس قدر وہ قوی ہے۔ امام حسن عسکری علیہ السلام تک ائمہ نے بیان فرمایا کہ امام مہدی کون ہے، اور اسی طریقے سے حضرت امام تقی جواد علیہ السلام نے بھی لوگوں کے لیے اس مسائل کو اور حضرت کے جو حالات زندگی ہے ان کو بیان فرماتے رہے، لوگوں کو بار بار اس چیز کی طرف وادار کرتے رہے کہ امام جب تشریف لائیں گے تو وہی ہماری حکومت ہوگی، بلکہ غیبت امام کو بھی مطرح کر دیا اور
उनको भी बयान कर दिया। यहाँ पर मैं बतौर नमूना चंद अहादीस तिलावत करने का शर्फ हासिल करूँगा, चूँकि ये दिन जो है वो मुनासिबत रखती है इमाम जवाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ। इमाम जवाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ग़ैबत इमाम ज़माना अजल्लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ की ज़माने की तरफ इशारा कर दिया। फरमाया इन्न लहू ग़ैबा, कहते हैं हमारे कायम की एक ग़ैबत होगी, और वो ग़ैबत के पर्दे में चले जाएंगे और ये ज़माना जो है ज़माना ग़ैबत कहलाएगा। ग़ैबत उसके लिए है यकसुरो अयामुहा, उसके दिन बड़े तुलानी होंगे। अल्लाह अकबर। इमाम ने फरमाया दिन बड़े तुलानी होंगे। अंदाज़ा कर लीजिएगा कितना अरसा गुज़र गया कि फ़र्ज़ंद फ़ातिमा ग़ैबत के पर्दे में है। अरसा गुज़र गया, 1100 साल से आगे वक्त गुज़र गया। फ़ातिमा का लाल ग़ैबत के पर्दे में है। इमाम तकी जवाद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि ग़ैबत का ज़माना यकसुरो मुद्दतुहा, ज़माना बड़ा तूलानी है। अल्लाह अकबर। यानी तो ऐसा तूलानी ज़माना है, यह ग़ैबत का तूलानी ज़माना होगा। वयतवलो अमुद्दुहा, और मुद्दत जो है इसकी बड़ी तूलानी है, वक्त बड़ा ज़्यादा है। यानी इबारत में दिन और वक्त की तरफ इशारा है कि बड़ा तूलानी अरसा होगा। दूसरे हदीस में मिलता है कि लोग नाउमीद हो जाएंगे, इतना तूलानी हो जाएगा कि लोग नाउमीद हो जाएंगे कि जिसने आना तब वो नहीं आएगा। अल्लाह अकबर। इमाम फरमाते हैं कि यंतज़रो खुरूजहु अल-मुखलिसून, सिर्फ इंतज़ार में वही लोग रह जाएंगे जो मुखलिस होंगे। सिर्फ वही लोग जो है अपनी ईमान को बचा सकेंगे जो मुखलिसीन में से होंगे। सिर्फ वही लोग अकीदा इमामत पर और इमाम की ग़ैबत पर और इमाम के ज़हूर पर कायल होंगे कि जो मुखलिसीन में से होंगे। बस ये इखलास, इस अंदाज से ये भी हो रहा है अंदाज़ा कि गोया ये मुद्दत तुलानी जो है अल्लाह का इम्तिहान है। उसने देखना है कि कौन सा शख्स मुखलिसीन में से है, कौन सा शख्स जो है वो काफिरीन में से है, गैर मुखलिस है, काफिर है, कौन है। और फिर फरमाया कि वयुनकिरुहु अल मुर्ताबून, और जो लोग जो शकाक होंगे, शक्की होंगे, जो मुनाफिक होंगे, जिसको कहा जाए मुनाफिक होंगे, वो लोग जो है वो इसमें गुमराह हो जाएंगे। क्योंकि पहले इंसान डरता है कि कहीं ऐसा ना हो जो कह रहे वो हो जाए और इमाम आ जाए। तो बड़े मुनाफिकीन भी जो है अपने दुनियावी उमूर के हुसूल के लिए बड़े अपने आप को मुखलिस दिखाते हैं, लेकिन जब अब पता चल जाए ना कि अब वो नहीं आएगा तो उनकी वो अपनी शरारतों पे, अपनी औकात पे आ जाते हैं। आप जैसे छोटे बच्चों के खिलाफ जो टीचर लोग हैं उन्होंने देखा होगा, या टीचर नहीं भी है जो मदरसे में खुद गया हुआ हो तो उसने देखा होगा, बच्चा एक दफ़ा उस्ताद जब कमरे से बाहर निकल जाए ना, बच्चे 5 मिनट तक खामोश रहते हैं। उसकी वजह यह होती है कि डरते रहते हैं कि कहीं आ न जाए, लेकिन जब उनको पता चल जाए ना कि अब नहीं आएगा, यानी 10 मिनट गुजर, 15 मिनट गुजर गए, तो वो जो शरीर बच्चे होते हैं वो अपनी औकात पे आ जाते हैं, शरारतें शुरू कर देते हैं। तो ये ग़ैबत इमाम का ज़माना भी उसी तरीके का ज़माना होगा। इमाम की मुआरफी करते हुए इमाम जवाद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं इन्नल क़ाइम मिन्ना, सबसे पहली बात तो यह है कि कायम जो है वो हम अहले बैत में से है। दूसरा, बंदा जो भी कायम होने का दावा करे झूठा है, फ्रॉडी है, बदमाश है, नजिस है, वो शख्स काफिर है, मुशरिक है, मुनाफिक है, झूठा है, काज़िब है, उसके ऊपर अल्लाह की लानत है। जो भी हो, कोई भी हो, जो अहले बैत से हट के कोई शख्स भी इमाम महदी का दावा कर ले वो मुनाफिक है। बल्कि ये इस वजह से है कि वो औलाद फ़ातिमा में से होंगे, औलाद फ़ातिमा में से होंगे। इन्नल क़ाइम मिन्ना व हुवल महदी, फरमाया कि हम वो कायम जो है वो हम अहले बैत में से होगा
اور مہدی ہے۔ مہدی کا یہاں پر معنی کے اعتبار سے دیکھا جائے تو وہ یہ ہے کہ ہدایت گر ہے، لوگوں کو ہدایت کرنے والے ہوں گے۔ اگر معنی اسم بے مسمہ دیکھا جائے یعنی اس کا نام مہدی ہے فی ای حال، یعنی خود القاب حضرت میں سب سے مشہور لقب مہدی ہے۔ الذی یجب ان ینتظر فی غیبتہ، تمام مومنین کے اوپر واجب ہے کہ اس کا انتظار کرے زمان غیبت میں۔ اور انتظار کا جو طریقہ بتایا گیا ہے پہلے بھی گفتگو کر چکے ہیں کہ کیسے ہم انتظار کریں، کیا طریقہ ہے انتظار کا، انتظار کے طریقے کے ساتھ انتظار کریں۔ یہی طریقہ ہے جو آپ ایام غم کو منا رہے ہیں، سید شہداء کے عزادار ہے، آپ اہل بیت کے عزادار ہے، آپ اہل بیت کے کو دل میں بسائے ہوئے، یہی انتظار کا طریقہ ہے۔ ہاتھ پہ ہاتھ بیٹھنے کو انتظار نہیں کہتے، بلکہ تحرک اور کوشش کرنا، سعی کرنا، تلاش کرنا، اس کو انتظار کہتے ہیں۔ تو فرمایا کہ سب مومنین کے اوپر اپنے جامع و شرائط انتظار کے ساتھ اس شخصیت کی، یعنی امام مہدی اجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کی انتظار جو ہے وہ واجب ہے فی اس کے غیبت کے زمانے میں۔ وَيُطَاعَ فی ظہوری، اور جب وہ ظہور کر لے وَيُطَاعُ فی الظہور، اور جب وہ ظہور کرے تو اس کی اطاعت کرنا واجب ہے، اطاعت کرنا واجب ہے۔ غیبت میں انتظار ہے، جب ظہور کرے اطاعت واجب ہے۔ جیسے حکم امام ہوگا اسی طریقے سے وہ کرے گا۔ اگر امام کسی بھی چیز کے لیے کہہ دے، کوئی اس میں چون چرا کرنے کی گنجائش نہیں ہے، بلکہ ہم تو ان لوگوں کو بھی کافر سمجھتے ہیں جو رسول اللہ کے ساتھ چون چرا کرتے تھے، اور یہ تاریخ میں وارد ہے، لوگوں کے لیے وہ بڑے معتبر شخصیات ہیں، ہمارے لیے جو ہے وہ سب سے بڑے منافق ہی وہی ہے، سب سے بڑے منافق ہے۔ چون چرا کرنے کی گنجائش اس میں نہیں ہوگی۔ اور پھر خود ولادت حضرت امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کی طرف اشارہ فرماتے ہیں۔ امام تقی جواد علیہ السلام فرماتے ہیں کہ یخفی علی الناس ولادتہ، اس کی ولادت جو ہے وہ لوگوں سے مخفی ہوگی، لوگوں سے مخفی رکھا جائے گا۔ امام حسن عسکری علیہ السلام نے مخفی رکھی تھی ان کی ولادت، اور ولادت امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف کی زیادہ تر جو مشابہت ہے وہ ولادت حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہے۔ جیسے موسیٰ علیہ السلام کی جب ولادت ہوئی تھی تو بڑے عجیب حالات میں، بڑے سخت حالات میں، تو ان کی ولادت کو مخفی رکھا گیا تھا۔ تو چونکہ عباسیوں کا دور تھا لعنت اللہ علیہم، تو انہوں نے بھی کوشش یہ کر رہے تھے کہ مہدی کا ظہور ہو جائے تو ہم ان کو شہید کر لیں گے۔ تو بات یہ ہے کہ ان کی ولادت کو مخفی رکھا جائے گا، اور آج یہ ولادت مخفی تھی تو آج یہ اتنے زیادہ اختلافات ہے کہ اکثر جو علماء عامہ ہے وہ ولادت حضرت امام اجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کے قائل نہیں ہے، منکر ہے۔ وَيَغِيبُ عَنْهُمْ شَخْصَهُ، اور اس کی خود شخصیت غیبت میں ہوگی۔ زمان غیبت میں انتظار ہے، ولادت مخفی، شخصیت غیبت میں۔ علی ابن مہدیار جب پہنچے تھے امام کے پاس تو امام نے فرمایا، مجھے امام حسن عسکری علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ جو آبادی والے علاقے ہیں اس میں آتے ہیں امام، لیکن زیادہ تر دوسرے علاقوں میں آپ سکونت اختیار کریں، جو غیر آباد علاقے ہیں تو امام ہوتے ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ امام آبادی والے علاقوں میں نہیں، یقیناً ہے، آ سکتے ہیں۔ امام کے لیے وہ کن فیکون کا مالک ہوتا ہے، لیکن زیادہ تر امام کی سکون، جیسے وہ علی بن مہدیار سے فرما رہے تھے کہ دور رہتی ہے، لوگوں سے، آبادیوں سے دور رہتے ہیں۔ اما یہ کہ جب خدا اذن کرے اور ہم ظہور کر لیں۔ فرمایا کہ اس کی شخصیت جو ہے وہ غیبت میں ہے، اور پھر فرمایا وَتَحْرُمُ عَلَيْهِمْ تَسْمِيَتُهُ، اس کا نام لینا، چونکہ اس کا نام جو ہے رسول اللہ کے نام پہ ہے، جو کہ اگلے حدیث میں ہے۔ خود حضرت کا اصلی نام لینا، یہ جو مہدی ہے، بقیت اللہ ہے، دوسرے نام ہے، یہ سب جو ہے وہ القابات ہے، القابات ہے، یا جیسے کنیت ہے، ابو صالح ہے، یہ سب یہ کنیت اور القاب سے جو امام کو بلایا جاتا ہے۔ ان کا اصلی نام کون سا ہے؟ امام جواد علیہ السلام فرماتے ہیں کہ وَهُوَ سُمِّيَ
वहुव सुमय रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि व कुनियतुहु, और उसकी कुनियत और नाम जो है ये ख़ुद रसूलुल्लाह के होंगे। जैसे रसूलुल्लाह के नाम थे उसी तरीके से इमाम तकी जवाद अलैहिस्सलाम का नाम है, यानी ख़ुद रसूलुल्लाह का जो नाम है वही नाम ख़ुद इमाम ज़माना जल्लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ का। और इस हदीस से ही बहुत सारे उलमा फरमाते हैं कि उनका नाम लेना सही नहीं है, व तुहरमु तस्मियतुहु, उसका नाम लेना सही नहीं है, यानी उसका नाम न लिया जाए। चूँकि ज़ाहिर है कि इसके बहुत सारे वजूहात भी बयान हुए हैं। बाद लोगों ने कहा तक़िये का दौर था वो, फिर लोगों ने कहा चूँकि अब तक़िये का दौर नहीं है तो अभी लेना चाहिए, लेकिन बहरहाल अभी भी लोग बराबर एहतियात नहीं लेते ये नाम। तो उसकी वजह यही है कि ख़ुद इमाम जो कि इस उन्वान से कि या तो अदब के उन्वान से यानी उनका नाम नहीं लिया जाता, चूँकि ज़ाहिर है कि अदब है इमाम का, और इमाम जो है इस दुनिया के हकीकी वारिस है दुनिया खलाइक के, तो इस वजह से भी इमाम का नाम नहीं लिया जाता है। कुनियत, और उसकी कुनियत भी वही है कि जो रसूलुल्लाह की कुनियत है, यानी अबुल कासिम, ये कुनियत है हज़रत की। तो जिस तरीक़े से इन्होंने फरमाया इमाम के हदीस में 3 हदीस मैंने बयान कर दिया, और भी हदीस है महदवियत के उन्वान से कि जहाँ इमाम जवाद अलैहिस्सलाम ने बिल्कुल खुल के बयान फरमाया कि हमारे मेहदी जो है वो ज़हूर करेंगे, ज़माने ग़ैबत होगा, इन सब जरियानात की तरफ, जो कि दूसरे आइमा अत्हार अलैहिस्सलाम के कलाम में भी ये चीज़ें बिल्कुल वाज़ेह मिलती है और बिल्कुल वाज़ेह तरीके से बयान हुई है। ला शक वला रैब के हमारे अक़ीदे के मुताबिक, चूँकि अक़ीदा इमामत एक ऐसा अक़ीदा है कि असल में असास है मज़हब शिया का, मज़हब इमामिया भी इसी वजह से इनको कहते हैं, मज़हब इसना शरिया भी कहते हैं। तो हमें सबसे पहले इमाम की मारिफत और इमाम की इंतज़ार, जहाँ ज़्यादातर हदीस में इंतज़ार की तरफ, ये दौर बड़ा सख्त दौर होगा, बड़ा मुश्किल दौर होगा, और उसकी मुश्किलात है भी सही, मुश्किलात है भी सही। आजकल के दौर में आप देख रहे हैं कि शिया पस बरनाम शिया अक्सर जो है वो बरनाम शिया के हद तक रह गए, और ज़्यादातर जो है वो शियों की सूरत हाल जो है वो देखने के काबिल नहीं है। यानी हालात ऐसे हो गए कि वो गैरत, इज़्ज़त और एहतराम जो है वो शियों के दरमियान बाज़ दफ़ा वो जो है इंसान यानी शर्मसारी महसूस करता है बाज़ शियों को देख के कि इंसान अपनी ज़मीर फरोशी और ख़ुद अपने आप को जो है वो लोगों का ताबे बना देना, और नाम शिया है, काम जो है वो मुनाफिकीन वाले। तो इस किस्म के हमें नहीं करना चाहिए। हमें अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम के ख़ास और मुखलिसीन में अपने आप को शामिल करना चाहिए, और वो उसी वक्त हो सकता है कि इंसान जो है वो खुलूस के साथ रहे, निफाक न करे, वो न करे दुनियावी हुसूल के लिए टके टके लोगों के पास जाने से बेहतर है कि हम अपने वक्त के इमाम के साथ मुतवस्सिल हो जाए और सिद्क़ दिल से मुतवस्सिल हो जाए, सिद्क़ दिल से। तो वो हमें ऐसा बेनियाज कर देगा कि दुनिया में भी हमें किसी शख्स की ज़रूरत नहीं होगी, और आखिरत में भी किसी शख्स की और किसी दुनियादार की और किसी कम ज़र्फ़ की हमें ज़रूरत नहीं होगी। नहायत ही अजीम मौका है, और आपसे भी दरख्वास्त है कि बंदे हकीर के लिए दुआ फरमाएँ, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम टीवी के तमाम अरकान के लिए भी दुआ फरमाएँ। आज की रात जो है तवस्सुल की रात है, तवस्सुल करे, अपने वक्त के इमाम के साथ ज़्यादा से ज़्यादा तवस्सुल करे, इमाम तकी जवाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम का हवाला दे के इमाम से मांगिए, और दुनियाई हुसूल के लिए नहीं बल्कि अपने रूहानी हुसूल के लिए नहायत ही मांगने की ज़रूरत है। और साथ में जो है वो हुज्जत खुदा के ज़हूर के लिए भी दुआ कीजिए, और हम भी तमाम मोमिनीन की नियाबत में बैन अल हरमैन दुआ करते हैं, अल्लाहुम्मा अज्जिल लिवलियकल फ़रज।